आवाज जरस के सामीन की खिदमत में महमूद अहमद का सलाम व आदाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद सामीन, आप में से बेशतर लोग इस बात से बखूबी आगाह हैं कि एक पाकीज़ा मुआशरे के लिए खानदान या घर का निज़ाम अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, और खानदान या घर के निज़ाम की मजबूती और बेहतरी का इन्हिसार शौहर और बीवी के ताल्लुकात पर होता है। दोनों के दरमियान जब तक मुफाहमत ना हो, अंडरस्टैंडिंग ना हो, दोनों एक दूसरे के हुकूक का ख्याल न रखें, तो घर के अंदर सुकून और खुशगवार माहौल पैदा नहीं हो सकता। आज के इस प्रोग्राम में हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस्लाम शौहर और बीवी को एक दूसरे के हुकूक की अदायगी के लिए क्या हुक्म देता है। यहाँ सबसे पहले हम खानदानी जिंदगी में शौहर की जिम्मेदारियों के बारे में बात करेंगे। कुरान हकीम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इरशाद है कि शौहर और बीवी दोनों एक दूसरे का लिबास है। लिबास इंसान के लिए हिफाजत, ज़ेब व ज़ीनत और सुकून का बायस होता है। इंसान अपने लिबास से पहचाना जाता है। इंसान अपने लिबास की हिफाजत करता है, उसे संभाल कर रखता है, उससे गाफिल नहीं होता, क्योंकि वो उसकी शख्सियत को खूबसूरत बनाता है। और अगर लिबास अच्छा ना हो तो शख्सियत पर मनफी असर मुरतब होता है। तो जिस तरह लिबास और जिस्म का बाहम ताल्लुक है, उसी तरह शौहर और बीवी का भी बाहम एक मजबूत और करीबी ताल्लुक होता है। इसलिए दोनों जब तक एक दूसरे के हुकूक को अदा नहीं करेंगे, एक दूसरे का ख्याल नहीं रखेंगे, तो एक खुशगवार खानदान या घर आबाद नहीं हो सकता। हमारे मजहब दीन इस्लाम में शौहर को यह तलकीन की गई है कि वो बीवी के साथ अच्छा सलूक करे। कुरान हकीम में इरशाद बारी ताला है कि औरतों के साथ मारूफ तरीके से और भले अंदाज से जिंदगी बसर करो। हज्जतुल विदा के मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को तलकीन करते हुए फरमाया, लोगों औरतों के साथ अच्छे सलूक से पेश आओ, क्योंकि वो तुम्हारे पास कैदियों की तरह है। तुम्हें उनके साथ सख्ती करने का कोई हक हासिल नहीं है, सिवाय उस सूरत में जब उनकी तरफ से खुली नाफरमानी सामने आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खुतबे में यह भी फरमाया कि सुनो, तुम्हारे कुछ हुकूक तुम्हारी बीवियों पर हैं और तुम्हारी बीवियों के कुछ हुकूक तुम पर हैं। तुम्हारा हक उन पर यह है कि तुम उन्हें अच्छा खिलाओ, अच्छा पहनाओ। इस्लाम शौहर को यह हुक्म भी देता है कि वो बीवी के साथ खुशगुमान रहे, और देखा जाए तो गुमान और सोच से ही इंसान के अमल की बुनियाद बनती है। आप किसी के साथ भी अच्छा सलूक उसी वक्त कर सकते हैं जब आप उसके बारे में हुस्न ज़न रखते हैं, उसके बारे में अच्छी सोच रखते हैं। कुरान हकीम में इरशाद बारी ताला है कि अगर वो तुम्हें किसी वजह से नापसंद भी हो तो सकता है कि उनकी एक चीज तुम्हें नापसंद हो, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसी में आपके लिए भलाई रखी हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कोई भी मोमिन अपनी मोमिना बीवी से नफरत ना करे। अगर बीवी की कोई आदत उसे पसंद नहीं, तो हो सकता है कि उसकी कोई दूसरी आदत उसे पसंद आ जाए। बीवी के साथ अफ़्व दरगुजर की रविश इख्तियार करने का भी हुक्म दिया गया है, क्योंकि घर के अंदर 100 मामलात ऐसे हो सकते हैं जिनमें दोनों को एक दूसरे से इख्तिलाफ हो, या एक दूसरे की कोई बात पसंद ना आए, या एक दूसरे की जानिब से कुछ ज्यादती हो जाए। तो ऐसी सूरत में जब तक मुआफ करने की रविश पर अमल नहीं किया जाएगा, बेहतरी नहीं हो सकती, क्योंकि इंसान खता का पुतला है और गलती तो सरजद हो जाती है। याद रखिए कि एक अच्छा खानदान, एक अच्छा घराना एक दूसरे को मुआफ किए बगैर वजूद में आ ही नहीं सकता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत के साथ खास तौर पर अच्छे सलूक की तलकीन करते हुए इरशाद फरमाया, औरतों के साथ अच्छा सलूक करो। औरत पसली से पैदा की गई है और पसली टेढ़ी होती है, उसे सीधा करोगे तो टूट जाएगी। पसली के टूट जाने से तशबीह दिए जाने पर बाज लोग ये समझते हैं कि इसमें शायद औरतों की तौहीन की गई है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें औरत की फितरत को बताया गया है कि उसके अंदर खास तरह के जज्बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैदा किए हैं। तो मर्द को चाहिए कि औरत की पोजीशन को देखते हुए, उसके जज्बात का ख्याल रखते हुए उसके साथ मुआमला करे। बीवी के साथ खुश अखलाकी से पेश आने की भी तलकीन की गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कामिल ईमान वाले मोमिन वो हैं जो अपने अखलाक में सबसे अच्छे हैं
اور تم میں سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے حق میں سب سے اچھے ہیں۔ یہ بات بھی آپ کے مشاہدے میں آئی ہوگی کہ بعض اوقات ایسے شخص کو جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو زن مرید کا خطاب دے دیا جاتا ہے، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے اچھا مومن وہ ہے جو بیوی کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آتا ہے۔ اگر کسی شخص کی خوش اخلاقی کا مشاہدہ کرنا ہو تو اس کی بیوی کے ساتھ اس کے برتاؤ کو دیکھیں۔ باہر لوگوں کے ساتھ تو عموماً ہر کوئی خوش اخلاقی سے پیش آتا ہے۔ شوہر کی ذمہ داریوں میں یہ ذمہ داری بھی شامل ہے کہ وہ اپنی بیوی کو خوش دلی سے نان نفقہ دے، اس کی ضروریات کو پورا کرے۔ اس سے نہ صرف یہ کہ دنیاوی اعتبار سے وہ اپنی ذمہ داری نبھائے گا، بلکہ آخرت کے اعتبار سے بھی وہ بہترین اجر و ثواب کا مستحق ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک دینار وہ ہے جو تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، ایک وہ ہے جو تم نے کسی غلام کو آزاد کرنے کے لیے دیا، ایک دینار وہ ہے جو تم نے کسی فقیر کو صدقے میں دیا، اور ایک دینار وہ ہے جو تم نے اپنے گھر والوں پر خرچ کیا، اور ان میں سب سے زیادہ اجر و ثواب اس دینار کا ہے جو تم نے اپنے گھر والوں پر خرچ کیا۔ وہ لقمہ جو شوہر اپنی بیوی کو کھلاتا ہے وہ شوہر کے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے، یعنی فرض کی ادائیگی تو اپنی جگہ ہے، لیکن اس کا خرچ کرنا شوہر کے لیے باعث ثواب ہے۔ اسی طرح بیوی کے لیے بھی کچھ احکامات ہیں۔ خان کی زندگی میں بیوی کی بھی اپنے شوہر کے حق میں کچھ ذمہ داریاں ہیں۔ پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ بیوی خوشی کے ساتھ شوہر کی بات مانے۔ قرآن حکیم میں نیک عورتوں کی صفت یہ بیان کی گئی ہے کہ وہ فرما بردار ہوتی ہیں۔ شوہر کی فرما برداری کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ جن کی نمازیں ان کے سروں سے اوپر نہیں جاتی۔ ایک وہ غلام جو اپنے آقا سے بھاگ جائے اور جب تک واپس نہ آئے، اور دوسرے وہ بیوی جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرے جب تک کہ نافرمانی سے باز نہ آ جائے۔ یہاں تک حکم ہے کہ بیوی شوہر کے معاملے میں کسی دوسرے کی بات نہ مانے۔ شادی کے بعد عورت کے لیے شوہر کا حق سب سے زیادہ ہو جاتا ہے۔ دیکھنے میں آیا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایک طرف شوہر کچھ کہتا ہے، دوسری طرف والدین کچھ کہتے ہیں، اسی طرح کسی اور کا کوئی اور مشورہ ہوتا ہے اور عورت بیچاری بیچ میں پس جاتی ہے۔ ایسے حالات میں عورت کے لیے لازم ہے اسے اپنے شوہر کی بات ماننی چاہیے۔ عورت کی دوسری بڑی ذمہ داری اپنی آبرو، عزت اور عصمت کی حفاظت ہے۔ ازدواجی زندگی کی خوشی کا راز شوہر اور بیوی کا ایک دوسرے پر اعتماد ہے۔ عورت اگر کوئی بھی ایسا کام کرتی ہے جس سے شوہر کے دل میں شک پیدا ہو جائے تو اعتماد ختم ہو جاتا ہے، تو اس سے ازدواجی زندگی کی خوشیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت جب 5 وقت کی نماز پڑھے، اپنی آبرو کی حفاظت کرے، اپنے شوہر کی فرما بردار رہے، تو وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ فرما برداری کے علاوہ عورت کے لیے شوہر کو خوش رکھنا بھی ضروری ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس عورت نے اس حال میں انتقال کیا کہ اس کا شوہر اس سے خوش تھا تو وہ جنت میں داخل ہوگی۔ سامعین، عام طور پر کسی کی خوشی کے لیے انسان اپنے جذبات کی قربانی دیتا ہے، بعض اوقات اپنی سوچ کی قربانی دیتا ہے، اپنے آرام اور راحت کی قربانی دیتا ہے۔ تو عورت جب اپنے شوہر کی خوشی کا خیال رکھتی ہے تو جواباً اس کے لیے خوشی پلٹتی ہے۔ چنانچہ گھریلو زندگی کی خوشی کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے لیے قربانی کے جذبات رکھتے ہوں، ایک دوسرے کے لیے رحمت کا ذریعہ ہو۔ جیسا کہ قرآن حکیم میں شادی کا مقصد یہ بتایا گیا ہے کہ دونوں کے مابین رحمت اور محبت کے جذبات ہوں، وہ ایک دوسرے کے لیے سکون کا باعث ہوں تاکہ زندگی بہترین انداز سے بسر ہو۔ شوہر سے محبت کا اظہار کرنا، اس کے ساتھ وفاداری کرنا، اس کا احسان ماننا عورت کے لیے یہ بھی ضروری ہے۔ سامعین، میاں اور بیوی کے رشتے کے بارے میں مزید مفید باتیں ہم آپ کو اپنے آئندہ پروگرام میں بتائیں گے، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت بھی اب ختم ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چل